15 साल से मरवा रहे हो पैदा होकर आ गए ना, आप भी लग जाओ लाइन में। 10 साल बाद 5 साल बाद जब आपकी कब्र में टांगे होंगी तो एक बार मुझे कॉल करके आप भी बताना। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करोगे ना, उस दिन पिंकी की तरह एक ब्रांड बन जाओगे। अमूमी तौर पर कहा जाता है कि कोकीन 8-9 हजार रुपए फी ग्राम मिल जाती है, लेकिन मौसूफा की 45,000 रुपए फी ग्राम में बिका करती थी। गोल्ड स्टफ है जनाब, 45,000 रुपए फी ग्राम। इतनी सी डब्बी, सुनहरी उसका रंग, और इसके ऊपर भी क्वीन मैडम पिंकी डॉन, नाम ही काफी है। यहां पर साबिक वजीर आजम जो इस मुल्क के होते हैं उनको कॉलर से पकड़ कर ले जाया जाता है, लेकिन इस खातून को बाकायदा बगैर हैंडकफ किए, बगैर हथकड़ी लगाए पेश किया गया जनाब। एसीटोन और कैटामाइव के साथ मुख्तलिफ केमिकल्स को मिलाकर ये कोकीन बनाया करती थी। पाकिस्तान की सबसे बड़ी और बदनामे जमाना तरीन कोकीन डीलर कम कोकीन मेकर पिंकी इस वक्त जुबान ज़द-ए-आम है। असल नाम अनमोल है, उर्फ पिंकी जानी जाती है। बड़े बड़े सियासतदानों के नाम आ गए जी, बड़े बड़े अदाकारों के नाम आ गए, निजी तालीमी इदारों का तज़किरा आ गया। छोटी उम्र के बच्चों को अपनी ड्रग्स के लिए बाकायदा पैकेजेस दिए जाते थे तालीमी इदारों में मंशियात खरीदने और बेचने के लिए। जो जितना पुराना छोटा गाहक होता था, यानी छोटी उम्र का गाहक होता था, उसके लिए उतना चार्मिंग पैकेज जो है उसकी इतलात आ रही हैं, और ये सब कुछ तालीमी इदारों में हो रहा है। ये कौन है अनमोल उर्फ पिंकी? आए आज एक एक सियासतदान, एक एक अदाकार का तज़किरा होगा। ब्यूरोक्रेसी में कौन कौन इस अनमोल उर्फ पिंकी के रंग अपने आप पर तारी किए बैठा था, उनका तज़किरा किया जाएगा। कहानी शुरू होती है लाहौर से। लाहौर का इलाका है नवाब टाउन, जहां एक खातून को गिरफ्तार किया जाता है मंशियात और नाजायज असलहा रखने की पादाश में। हैरान कुन तौर पर खातून को कराची की सिटी कोर्ट में पेश किया जाता है, और मीडिया की जीनत ये खबर उस वक्त बनती है जब अदालत की राहदारियों पर एक थरकती मटकती खातून चश्मा लगाए, चेहरे पर मास्क पहने, हाथ में पानी की बोतल थामे, और पीछे तफ्तीशी अफसर यानी पुलिस मुलाजिम उसके बाप का नौकर बने, उसको रास्ता बताता हुआ नजर आता है। तमाम सहाफी हैरान, परेशान और दंग रह गए कि ये कौन है, इसके पास कौन सा ऐसा सुरखाब का पर है। तो तहकीक और तफ्तीश करने पर पता चला कि मौसूफा तो पिंकी हैं, अनमोल उर्फ पिंकी। मजीद तहकीक की तो पता चला कि ये तो जनाब पुलिस को धमकियां लगाने वाली खातून है। मैं आपको पहले पिंकी की गुफ्तगू सुनाऊंगा, उसके बाद वन आफ्टर अनदर एक चीज आपके सामने अनफोल्ड करता जाऊंगा, यहां तक कि मैं आपको MQM के उन मियां बीवी MNAs का तज़किरा भी बताऊंगा जिनके हवाले से इनके गाहक होने का जो शवाहिद हैं उनका तज़किरा भी किया जा रहा है। सारा नामी उस मॉडल अदाकारा का भी तज़किरा करेंगे, और बेतहाशा चीजें आज आपके सामने रखने जा रहे हैं। सबसे पहले अनमोल उर्फ पिंकी कि वो हमारे और आपकी टैक्स मनी से चलने वाले इदारों को क्या समझती है, और किस तरीके से एक्चुअली होता क्या है कि जब आपके सामने तमाम चीजें कदमों में नजर आ रही हो तो ये बदगुमानी आई जाती है। सुनते जाइएगा, देखते जाइएगा। आप लोगों की अकल ही घुटनों में, आप लोग इसीलिए के बीच में से ही सोचना शुरू करते हैं, इसीलिए अभी तक वहीं पे बैठे हो। 15 साल से मरवा रहे हो 15 साल से मैंने तुम लोगों की हैवी, तो मुझे पता है आप समझ तो रहे क्या कह रही पैदा होकर आ गए ना, आप भी लग जाओ लाइन में। 10 साल बाद 5 साल बाद जब आपकी कब्र में टांगे होंगी तो एक बार मुझे कॉल करके आप भी बताना, और ऐसी जोर जोर से खातून एक पुलिस ऑफिसर से मुबैना तौर पर बात कर रही है जो अब उसको जानता है, और वो उसको कहता है कि क्या तू खातून है यार, क्या बीबी तू पाई गई है, मैं इतना अरसा तुझे तलाश करता रहा। तो फिर खातून उसको उसकी औकात बता रही है कि वाह यार पिंकी कमाल कर दिया। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करोगे ना, उस दिन पिंकी की तरह एक ब्रांड बन जाओगे। दुनिया आगे पीछे होगी, सलाम ठोकेगी। ये मेरे साथ ये फालतू बातें नहीं किया करे, ये बच्चों वाले काम है जो आप मेरे साथ फजूल बातें करते हैं। डब्बा कार्टेल गैंग की ये अगली वीडियो दें जी। डब्बा कार्टेल गैंग इसको कहा जाता है, ये उसकी सरगना बताई जा रही है। अच्छा, ये क्यों कह रही है? क्योंकि अब रिपोर्टेडली बहुत सारे लोग जो हैं उसके उंगलियों के इशारों पर नाचते हैं। सिचुएशन है कि मौसूफा जी 14 साल की उम्र में घर से निकलती हैं मॉडल बनने के लिए, मंशियात फरोश वकील से शादी करती हैं, तलाक हो जाती है,
طلاق کے بعد ایک پولیس افسر سے شادی کرتی ہیں. کہتے ہیں بھائی منشیات فروشی میں سب سے بڑا مسئلہ تو پولیس کی طرف سے ہی آتا ہے نا, تو پولیس والا بھی آلو. تو پھر پولیس افسر سے شادی کرتی ہیں, 3 بھائیوں کے ساتھ مل کر دھندا چلاتی ہیں, بھائی پکڑے جاتے ہیں اور پھر بھائیوں کا کرمنل ریکارڈ بھی صاف کرواتی ہیں, ان کو بے گناہ بھی کرواتی ہیں, اور پورا نظام تعلیمی اداروں میں بچے, بڑے بڑے سیاستدان, بڑے بڑے اداکار, بیوروکریٹس, یہاں تک بتایا جا رہا ہے کہ 700 سے 800 صارفین ایسے ہیں جو اس خاتون کے کوکین کے نشے پر لگے ہوئے تھے جس میں یہ اپنی انگلیوں کا جادو گھولا کرتی تھی. عمومی طور پر کہا جاتا ہے کہ کوکین 8-9 ہزار روپے فی گرام مل جاتی ہے, لیکن موصوفہ کی کوکین 45 ہزار روپے فی گرام میں بکا کرتی تھی. کیوں؟ کیونکہ خاتون اس کے اندر اپنے ہاتھوں کا جادو جگایا اور لایا کرتی تھی. اب ایک لمحے کے لیے سمجھتے جائیے گا کہ خاتون اپنی برانڈ پروموشن کیسے کیا کرتی تھی. 2 قسم کے سٹف بناتی تھی. ایک سٹف ہے جی وائٹ سٹف جو 25,000 روپے کے قریب فی گرام بیچتی تھی, اور اس کے لیے علیحدہ سے پیکنگ تھی جس کا سلور کلر ہے اور اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کوئن میڈم پنکی ڈان, نام ہی کافی ہے, اور ساتھ 2 دل کے ایموجی بھی بنے ہوتے ہیں. دوسرا اور پریمیم کوالٹی جو ہے وہ گولڈ سٹف ہے جناب, 45,000 روپے فی گرام. اتنی سی ڈبی, سنہری اس کا رنگ, اور اس کے اوپر بھی کوئن میڈم پنکی ڈان, نام ہی کافی. اور یہی وہ بات ہے جس کا وہ بار بار تذکرہ کرتی ہے. اب آپ ایک لمحے کے لیے ان موصوفہ کی برانڈ پروموشن سن لیجئے جناب. گولڈن اسٹاف بہت اچھا جا رہا ہے, چاہیے ہوا تو بتا دے گا, بھجوا دوں گی. ہاں, یہ اکاؤنٹ آپ کو سینڈ کر دیا ہوا ہے. 24 گھنٹے سروس آن ہے, جب بھی چاہیے جب بھی چاہیے وہ رابطہ کر لیے گا. شاپ والوں کے اکاؤنٹ ہوتے ہیں, کچھ نہیں اکھاڑ سکتے بیٹا. آپ لوگ اتنی شاپس ہیں, آپ لوگ دیواروں میں ٹکرے مارو گے, اپنے بال نوچنے لگ جاؤ گے کہ یار یہ کیا بندی ہے یہ. اور ہاں, سنی بھی میرے پاس ہی ہے, اور لکی بھی میرے پاس ہی ہے. یہ سنی اور لکی 2 ملزمان ہیں, اور وہ پولیس کو ہی یہ گفتگو پولیس کے ساتھ ہی کر رہی ہے, اور ان کو بتا رہی کہ بھائی میرے پاس ہی ہیں, جو اکھاڑا جاتا ہے اکھاڑ کے دیکھ لو. ایویں ہی بچوں کو تنگ کرو گے. جی, تو اب چلتے ہیں آگے کہ انمول عرف پنکی اس وقت ٹاک آف دا ٹاؤن پچھلے 2 دن سے کیوں بنی ہوئی ہے. اس کی بنیادی وجہ اس خاتون کی عدالت کے احاطے میں کیٹ واک ہے, جس میں پولیس کا جو انویسٹیگیٹر ہے وہ اس کے باپ کے نوکر کے طور پر اس کے پیچھے چلتا آ رہا ہے, اس کو رستے بتا رہا ہے. خاتون کو کیا کیا سہولیات دی جاتی ہیں جو عمومی طور پر سٹی کورٹ میں یا کسی بھی عدالت میں دستیاب ملزمان کو نہیں ہوتی ہیں. عدالت کی راہداریوں میں بوتل تھامے خاتون جو ہے وہ پولیس اہلکار کو اپنے باپ کا نوکر بنائے رستہ سمجھتے آگے چلتی آ رہی ہے, اور حیران کن طور پر خاتون کو بغیر ہتھکڑی کے پیش کیا گیا. ایسا نہیں ہوتا. یہاں پر سابق وزیر اعظم جو اس ملک کے ہوتے ہیں ان کو کالر سے پکڑ کر لے جایا جاتا ہے, لیکن اس خاتون کو باقاعدہ بغیر ہینڈ کف کیے, بغیر ہتھکڑی لگائے پیش کیا گیا جناب. اور الزام یہ ہے کہ 425 لاکھ کے قریب منشیات و اسلحہ جو ہے ان سے نکلا ہے. اینک لگائی یہ خاتون نے. 14 دن کا ریمانڈ پولیس نے مانگا تھا, لیکن ان کو جوڈیشل کر دیا گیا, خاتون کو جیل بھیج دیا گیا. ہماری اطلاعات کے مطابق جناب لاہور, کراچی اور اسلام آباد میں کوکین استعمال کے حوالے سے, کوکین کی کنزمپشن کے حوالے سے کوئی بڑی پارٹی نہیں ہو سکتی اگر اس پارٹی پر اشیرباد اور ہاتھ اس پنکی کا نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے بہترین شیف اور کک دیکھے ہوں گے, لیکن کوکین میکر کہا جاتا ہے, استعمال کرنے والے لوگ یہ دعویٰ کرتے تھے, اطلاعات آ رہی ہیں کہ پنکی جیسا کوئی نہیں. ویسے تو کہیں سے بھی کوکین مل سکتی ہے, لیکن پنکی کے ہاتھ کی کوکین کی تو کیا ہی بات ہے. ایک اور چیز آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں جی, یہ بھی سنتے جائیے گا. بیٹھ کے جو ہے نا ادھر لائنیں لگاؤں, ابوں میں خیالوں میں بیٹھ کر سوچو میں پنکی کو پکڑوں گا. اصل میں نا آپ لوگوں کی عقل ہی گھٹنوں میں. جس دن دماغ سے سوچنا شروع کرو گے نا, اس دن پنکی کی طرح ایک برانڈ بن جاؤ گے. دنیا آگے پیچھے ہوگی, سلام ٹھوکے گی. اب پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں منہ اٹھا کے میں پنکی کو پکڑوں گا. پھر 5 سال ہو جاتے ہیں, 6 سال ہو جاتے ہیں, 7 سال, 8 سال, 9 سال ریٹائر ہو جاتے ہیں. پھر خود ہی فون کر کے ہنس رہے ہوتے کہ یار میں اتنے سال پیچھے لگا رہا, پکڑ نہیں پایا. مجھے پتا ہے آپ دوبارہ مر کے بھی پیدا ہو کر آ گئے نا, 10 سال بعد, 5 سال بعد, جب آپ کی قبر میں ٹانگیں ہوں گی تو ایک بار مجھے کال کر کے آپ بھی بتانا, اور ایسی زور زور سے ہنسنا. اٹھا لو اگر اٹھا سکتے ہیں. میرے پاس سے دھڑلے سے کام کر رہے ہیں. پورے کراچی میں اندھیر ڈالا ہوا ہے.
रोक सको तो रोक लो। धड़ल्ले से काम डाला हुआ है, पूरे कराची में अंधेर डाला हुआ है, तुम दोबारा भी पैदा होकर आ जाओ तो मुझे नहीं पकड़ सकते, और एक के बाद दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा साल गुजरेगा और रिटायर हो जाओगे जैसे बाकी लोग हुए। ये धमकियां दे रही थी जनाब, और ये हुआ भी ऐसा। इट इज नॉट अ जोक, इट इज समथिंग वेरी सीरियस। कहा जाता है कि अनमोल उर्फ पिंकी नामी इस ड्रग मेकर और ड्रग डीलर खातून ने पुलिस की गिरफ्तारी से बचने के लिए अपने हाथों के फिंगरप्रिंट्स जो हैं उनको तेजाब से खत्म कर लिया हुआ था, रिमूव कर दिया हुआ था, ताकि ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी, और कभी उसकी शनाख्त हो ही नहीं पाएगी। बहरहाल शी इज इनटू द हॉट वाटर्स। खाना प्रोवाइड करने वाली, खाना पहुंचाने वाली बड़ी बड़ी कोरियर कंपनीज जो हैं, जो आपके घरों में खाना लाकर देती हैं, डिलीवरीज देती हैं, उनके यूनिफॉर्म्स, उनके राइडर्स का, जाली राइडर्स का मुबैना तौर पर इस्तेमाल करने का इंकशाफ हुआ है। इस पिंकी नामी खातून और उसके गैंग की जानिब से ऑर्डर आते थे, ऑनलाइन ऑर्डर्स थे। ये ऐसी खातून है जनाब जिसने मंशियात के बिजनेस को, खासतौर पर कोकेन के बिजनेस को ऑनलाइन किया जनाब, और ऑनलाइन करने के बाद इस खातून ने बेतहाशा राइडर्स और कंपनीज के नामों को, उनके यूनिफॉर्म्स को इस्तेमाल किया, और इवेंचुअली नाउ द सिचुएशन इज कि शी इज टॉक ऑफ द टाउन। अच्छा, ये कोकेन बनाती कैसे थी? ये बड़ी हैरान कुन चीज है। मरीजों को बेहोश करने के लिए जो दवा इस्तेमाल होती है उसका नाम कैटामाइव कहा जाता है उसको। ये कैटामाइव, और उसके साथ साथ ये जो खातीन अपनी नेल पॉलिश साफ करने के लिए थिनर जिसका इस्तेमाल करती हैं, उसको कहा जाता है जी एसीटोन। एसीटोन और कैटामाइव के साथ मुख्तलिफ केमिकल्स को मिलाकर ये कोकेन बनाया करती थी। और इसकी कोकेन जो है, इसके दो स्टफ से मैंने पहले भी आपको बताया, एक वाइट स्टफ है और दूसरा गोल्डन स्टफ है। वाइट स्टफ 25,000 रुपए फी ग्राम, और गोल्डन स्टफ जो है 45,000 रुपए फी ग्राम के हिसाब से फरोख्त किया जाता था। अब आ जाते हैं जी स्कूल्स कॉलेजेस की जानिब, क्योंकि अभी हमें बढ़ना है कि कौन कौन सा सियासतदान, कौन कौन सा अदाकार इसके गाहक थे जनाब। ये हिला देने वाली और दिल थाम कर बैठ जाए जनाब, आपके सामने रखेंगे, लेकिन अगली वीडियो में।